अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों की आवाज़ के साथ मैं हूँ माहा इकबाल। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे अहम खबर से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग अवामी के सरबराह शेख रशीद को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस ने शेख रशीद को घर से हिरासत में लिया है। पुलिस ने शेख रशीद को थाना आपारा इस्लामाबाद मुंतकिल कर दिया है और आज अदालत में पेश किया जाएगा। मोहम्मद ओवैस हमारे साथ मौजूद हैं, मज़ीद मालूमात उन्हीं से हम जानेंगे। ओवैस, बताइएगा इस बारे में। जी बिल्कुल, शेख रशीद अहमद को रात 2 बजे के करीब पुलिस की जानिब से हिरासत में लिया गया है, क्योंकि शेख रशीद पर थाना अपारा में मुकदमा दर्ज है। शेख रशीद को थाना अपारा की जानिब से 2 दफा नोटिस जारी किए गए थे और शेख रशीद को ये कहा गया था कि जो उन पर इल्जामात आयद किए गए हैं, दरखास्त गुजार की जानिब से जो दरखास्त दी गई है उसके हवाले से आकर अपना जवाब दें। लेकिन शेख रशीद की जानिब से उनके वकील थाना में पेश हुए और उसके बाद जवाब जो है वकील के जरिए दिया गया, जिसके बाद थाना पारा की जानिब से दोबारा उनको तलब करने के तलबी के नोटिस भेजे गए और उन्होंने शेख रशीद ने इस्लामाबाद हाईकोर्ट में चैलेंज भी किया नोटिस को। उसके बाद अदालत की जानिब से शेख रशीद को रिलीफ मिला कि जब तक अब मुकदमा दर्ज नहीं होता तो पुलिस ऐसे ही नहीं तलब कर सकती। उसके बाद गुज़श्ता रात ही पुलिस की जानिब से मुकदमा दर्ज किया गया और शेख रशीद को तहवील में लिया गया। गिरफ्तार करके उनको थाना अपारा त्रेट चौकी की हदूद से गिरफ्तार किया गया और थाना अपारा मुंतकिल किया गया। मुंतकिल से कब शेख रशीद का मेडिकल के लिए जब उनको अस्पताल ले जाया गया तो अस्पताल में शेख रशीद की जानिब से पुलिस एहलकारों से बदतमीजी भी की गई और अस्पताल में जाने से इनकार भी किया गया। अब क्योंकि शेख रशीद थाना अपारा में है, शेख रशीद पर इल्जामात हैं कि उनकी जानिब से निजी टीवी चैनल पर एक बयान दिया गया था जिस पर इमरान खान को कत्ल के इल्जामात आयद किए गए थे साबिक सदर आसिफ अली जरदारी पर, कि आसिफ अली जरदारी के कहने पर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को कत्ल करने की साजिश की जा रही है। ये इन पर इल्जामात है। आज शेख रशीद को इस बयान पर गिरफ्तार किया गया है और अब से कुछ देर बाद ही उनको इस्लामाबाद की मुकामी अदालत में पेश किया जाएगा, जहां पर पुलिस की जानिब से शेख रशीद के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा भी की जाएगी। इसके अलावा शेख रशीद के भतीजे की जानिब से और अहले खाना की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि वो इस गिरफ्तारी को आज चैलेंज करेंगे। उनके वकला की टीम जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाएगी और वहां पर इस गिरफ्तारी को भी चैलेंज किया जाएगा। जी ठीक है ओवैस, हमने ये भी देखा कि जब शेख रशीद को उनकी रिहाइशगाह से गिरफ्तार किया गया, फिर उन्हें थाना आपारा मुंतकिल किया गया, उसके बाद उनका पोलियो क्लिनिक हॉस्पिटल में तिबी मुआयना भी हुआ और इस सूरत हाल के दौरान हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की बड़ी तादाद भी क्लिनिक हॉस्पिटल के बाहर मौजूद थी और उनकी तरफ से भी नारेबाजी की गई। क्या सूरत हाल बनती हुई नजर आई? जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़ी तादाद में कारकुनान वहाँ पर मौजूद थे। शदीद हुकूमत मुखालिफ नारेबाजी भी की गई। इसके अलावा शेख रशीद ने खुद भी मीडिया टॉक भी की, जिस पर उन्होंने मौजूदा हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया और ये कहा कि SHO थाना पारा जो है वो नून लीग के टाउट हैं, इसी मकासद के लिए इन्हें गिरफ्तार किया गया। बदतमीजी और बदमाशी की गई है, ज़बरदस्ती गाड़ी में डाला गया है, राना सनाउल्लाह ओछे हथकंडों इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके अलावा कारकुनान की जानिब से भी शदीद नारेबाजी की गई और गिरफ्तारी की मजम्मत की गई पुलिस, क्योंकि जब पोलियो क्लिनिक अस्पताल लेकर शेख रशीद को पहुंची तो वहां पर भी कारकुनान की जानिब से गाड़ी रोकने की कोशिश की गई। और आज क्योंकि इससे कल हमने देखा कि शहबाज गिल को जब गिरफ्तार किया गया, फवाद चौधरी को जब गिरफ्तार किया गया, तब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान आड़े आए, पुलिस के रास्ते में आए। अब शेख रशीद की गिरफ्तारी के हवाले से भी कारकुनान क्योंकि बीच में आए और उन्होंने कोशिश की कि शेख रशीद तक पहुंचा जाए, लेकिन पुलिस की भारी नफरी तैनात थी। कारकुनान को जो मेन गेट है, इंट्रेंस है, वहां से अंदर आने की इजाजत नहीं दी गई। इसी हवाले से आज F8 कचहरी में भी इंतहाई सख्त सिक्योरिटी के इंतजाम किए जाएंगे ताकि कारकुनान को कचहरी के अंदर न आने दिया जाए। जी ठीक है ओवैस, सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद को जब हमने देखा कि उनके गिरफ्तार किया गया तो पुलिस की तरफ से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के खिलाफ बयान पर ये गिरफ्तारी अमल में आई थी और जो मुकदमा दर्ज किया गया था उस मुकदमे के तहत उन्हें गिरफ्तार किया गया था। इस मुकदमे में जो मतन पेश किया गया है उस बारे में भी बता दीजिए। जी बिल्कुल, जो मुकदमा दर्ज किया गया है उसमें कहा गया है कि शेख रशीद ने निजी टीवी चैनल पर आसिफ जरदारी से मुताल्लिक कुछ दहशतगर्दों की खिदमत लेने का कहा गया है। शेख रशीद ने ये तमाम बयान तैयार करदा साजिश के तहत दिया है। शेख रशीद मनगढ़ंत साजिश का जिक्र करके KP और PTI में दुश्मनी चाहते हैं। शेख रशीद साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के लिए मुस्तकिल खतरा पैदा करना चाहते हैं। इस्लामाबाद के रिहायशी हैं ये। अदनान राजा अनायत की मौजूदत में ये मुकदमा दर्ज किया गया था। शेख रशीद को क्योंकि इलाका मजिस्ट्रेट की अदालत में
आज पेश किया जाएगा मुकदमे में, क्योंकि शेख रशीद पर ये संगीन इल्जामात आए थे कि शेख रशीद की जानिब से ऐसा बयान दिया गया है जिससे आसिफ अली जरदारी की जो जिंदगी है उसको शदीद खतरात लाक हैं, क्योंकि इमरान खान की जानिब से जब आसिफ अली जरदारी का नाम लिया गया कि इमरान खान को कत्ल करवाने की साजिश में आसिफ अली जरदारी मुलव्विस हैं, उसी बयान को ठीक है, मुकदमा दर्ज कर लिया गया था और उनकी गिरफ्तारी अमल में आई। बहुत शुक्रिया आपका मोहम्मद अवैस। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद ने गिरफ्तारी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू की और कहा कि इंशाअल्लाह हक की जीत होगी, इमरान खान के साथ हैं। SHO अपारा को नून लीग ने इस मकसद के लिए यहाँ लगाया, बदतमीजी और बदमाशी की गई, जबरदस्ती गाड़ी में डाला गया। राना सनाउल्लाह इन ओछे हथकंडों में बराह रास्त मुलव्वस है। बदमाशी की है, ये मसला थे, 100-200 लोग दाखिल हुए और मेरे मुलाजमों को मारा है, मेरे घर की तलाशी ली है, दाखिल हुए सीढ़ियाँ लगा के, इन्होंने दरवाजे तोड़े, बदतमीजी की है और तमाम मुलाजमीन को मारा है और ज़बरदस्ती मुझे डाला इन्होंने गाड़ी में। मियाँ ताहिर साहब ने मेरी ज़मानत ली, बिल्कुल सर, और उन्होंने कहा 6 तारीख को IG पेश हो, और ये SHO जो है ये नवाज लीग का टाउट है बड़ैच, ये सारा नवाज लीग का टाउट है और ये नवाज लीग ने इसको लगाया है यहाँ। राना जो है सनाउल्लाह ये सारे काम करा रहा है, सारे घर के दरवाजे तोड़े हैं, खिड़कियाँ तोड़ी हैं और इन्होंने बेतहाशा मारा मुलाजमों को और ये उठा के लाए हैं। ये थाना जुल्म का निशान है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की शेख रशीद अहमद की गिरफ्तारी की मजम्मत सामने आई है। उनकी तरफ से कहा गया है कि तारीख में कभी इतनी मुतासिबाना हुकूमत नहीं आई। क्या मुल्क अवाम के एहतजाज का मुतहम्मिल हो सकता है? हुकूमत ने मुल्क को पहले ही दिवालिया किया हुआ है। पता नहीं निगरां हुकूमत किस एजेंडे पर आई है, चुन चुन कर हमारे करीबी साथियों को टारगेट करके उठाया जा रहा है। चौधरी परवेज इलाही निगरां हुकूमत पर बरस पड़े। ट्वीट में लिखा कि हुकूमत और उनकी हवारी ऐसे हथकंडों से बाज रहे। निगरां हुकूमत अमन व अमान को कंट्रोल नहीं कर सकती तो फिर बेहतर है घर चली जाए। लाहौर में चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद कारकुनान की शेख रशीद की गिरफ्तारी की मजम्मत। उन्होंने कहा है कि इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई तो नताइज खतरनाक होंगे। उनकी तरफ से मजीद क्या कहा जा रहा है, हाफिज महबूब अली से हम जानेंगे। आज बिल्कुल इस वक्त मौजूद हूँ ज़मान पार्क में। आज रात जो है वो ज़मान पार्क में इंतहाई अहमियत इख्तियार कर गई थी। कारकुनान की बड़ी तादाद यहाँ पर पहुँची, क्यों ना कि शेख रशीद जो है उनको गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद यहाँ महमूद रशीद साबिक सूबाई वज़ीर वो भी यहाँ पर आए। उनका कहना था कि अगर इमरान खान को पकड़ने की कोशिश की गई तो हमारी गर्दे काट कर ही उनको गिरफ्तार किया जाएगा। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। देखें जी, गिरफ्तारियों से ना तो हम कभी पहले डरे हैं। 25 मई वाला वाक़या आपको याद होगा, इससे पहले भी ये इनकी एक पुरानी आदत है कि ये कारकुनान जो होते हैं उनको थ्रेट करने के लिए उनके घरों में इन्होंने पहले भी चादर और 4 दीवारी का तकद्दस पामाल करते हुए रेड्स किए थे। अब तो हम सड़क के ऊपर बैठे हैं, 10 दिन हो गए हैं। अगर इन्होंने खान साहब को पकड़ने की कोशिश की तो ये मैं आपको बात वादे कर देना चाहता हूँ कि ये फिर बात किसी और तरफ निकल जाएगी, ये इनके बस की बात नहीं रहेगी। का कहना था कि अगर इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई तो इसके नताइज जो है दूरांदेश होंगे। जी ठीक है, शुक्रिया आपका हाफिज महबूब अली। पेशावर धमाके में जख्मी एक और रहलकार दम तोड़ गया। शोहदा की तादाद 101 हो गई है। 2 रोज बाद धमाके का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। FIR SHO नईम हैदर के मुद्दत में दर्ज की गई। दहशतगर्दी, कत्ल, इक़दाम कत्ल और सरकारी अमला को नुकसान पहुंचाने की दफात शामिल हैं। 43 जख्मी अब तक लेडी रीडिंग हॉस्पिटल में जेर इलाज हैं। पेशावर पुलिस लाइन मस्जिद धमाके का मुकदमा CTD थाना में दर्ज। FIR में दहशतगर्दी, कत्ल, इक़दाम कत्ल, सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाने और अवाम में खौफ व खिरास पिलाने के दफात शामिल। वाक़े की तहकीकात का आगाज भी कर दिया गया। तफ्तीशी टीम का हमलावर के मोबाइल डेटा तक रसाई का दावा। सानहे के शुहदा की तादाद 101 हो गई। इलारिच में जेर इलाज 43 जख्मियों में 7 की हालत तशवीशनाक। अस्पताल में जेर इलाज जख्मियों की अयादत के लिए सेनेट की दिफाई कमेटी के वफद, वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान और सियासी रहनुमाओं की आमद। मुशाहिद हुसैन सैयद का कहना था कि इस वक्त सियासी जंगबंदी की जरूरत है। इस वक्त पाकिस्तानी अवाम
کو جو مشکلات ہیں خاص طور پر دہشت گردی اور معیشت اس پر فوکس کریں۔ تیمور سلیم جگڑا سمیت دیگر سیاسی رہنماؤں اور وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید نے الارچ میں بم دھماکے کے زخمیوں کی عیادت کی۔ سانحہ پشاور پر خیبر پختونخوا کی ایپیکس کمیٹی کا اہم اجلاس جمعے کو بلایا گیا ہے۔ اجلاس میں تمام اداروں کے سربراہان شرکت کریں گے۔ اجلاس میں امن و امان، دہشت گردی اور دیگر متعلقہ امور پر اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ کیمرامین محمد عباس کے ساتھ شاہد خان، نیو نیوز پشاور۔ خیبر پختونخوا کو سالانہ 40 ارب روپے ملے، یہ رقم کہاں گئی؟ دہشت گردوں کو کون واپس لایا؟ کس نے کہا تھا یہ جہادی پاکستان کے دوست ہیں؟ وزیر اعظم شہباز شریف کی وفاقی کابینہ کے اجلاس میں سابق حکمرانوں سے سخت سوالات۔ کہا کہ 417 ارب روپے خیبر پختونخوا کو ادا کیے جا چکے ہیں۔ یہ پیسہ پولیس اور سیکیورٹی فورسز کی بہتری کے لیے استعمال ہو رہا تھا، لیکن خدا جانے کہاں گیا۔ گزشتہ 10 سال میں KPK کو دہشت گردوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا۔ یہ کہنا وفاق پیسے نہیں دے رہا، اس سے بڑی حقائق مسخ کرنے کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ KPK has always been frontline state. 40 ارب سال کا ملا، سوال یہ پیدا ہوتا ہے ان کو کون واپس لے کے آیا؟ 2010 سے لے کر آج تک 417 ارب روپے ان کو ادا کیے جا چکے ہیں انڈر NFC award۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آئٹم یہ صرف اور صرف مختص تھی کاؤنٹر ٹیررزم کیپیسٹیز کو، کیپیبلٹیز کو بلڈ کرنے کی۔ 417 ارب روپیہ خدا جانے اتنی بڑی اماؤنٹ ہے، یہ کہاں گئی ہے؟ کس طرح KP دوبارہ دہشت گردوں کے ہاتھ میں چلا گیا؟ کس نے کہا تھا یہ جہادی ہیں اور یہ پاکستان کے دوست ہیں؟ ہمیں اس کی ایک انٹروسپیکشن کرنی ہوگی۔ PTI وہاں پر حکومت میں نہیں، 10 سال یہ گلا کرنا KP حکومت کا، PTI کا 10 سال کہ یہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہیں، اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں کہ اور حقائق کو مسخ کرنے کی اور کوئی کوشش نہیں ہو سکتی۔ خیبر پختونخوا کے سابق وزیر خزانہ تیمور سلیم جھگڑا کا شہباز شریف کو جواب۔ آپ کو خیبر پختونخوا تب یاد آتا ہے جب لاشوں پر سیاست کرنا ہوتی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے مزید کہا کہ شہباز شریف نے اعلان کیا تھا کہ صوبے کو 10 ارب روپے دیں گے، آج تک 1 روپیہ نہیں دیا گیا۔ شہباز شریف نے صوبے کو فراہم کردہ 417 ارب روپے سے متعلق غلط تفصیل شیئر کی ہے۔ صوبے کو 417 ارب روپے 7ویں NFC کی مد میں ملے۔ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کی وجہ عمران خان اور اس کی حکومت ہے۔ خطرناک ترین دہشت گردوں کو رہا کیوں کیا؟ دہشت گردی کیسے واپس آئی؟ اس کا جواب دو۔ مریم نواز نے کپتان کو کٹہرے میں کھڑا کر دیا۔ 5 کا ٹولہ، مریم نواز نے نیا سیاسی بیانیہ بنا لیا۔ 5 کے ٹولے نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ کھوسا، ڈیم والا بابا، عمران خان اور اس کی 2 بیساکھیاں سب انجام کو پہنچ گئے۔ جو عمران اور اس کے سہولت کار تھے جن کو میں کہتی ہوں 5 کا ٹولہ، ان کے نام بھی لیں گے، سب آپ کے سامنے آئے گا، چاہے وہ کھوسا ہو یا وہ ڈیم والا بابا ہو یا وہ عمران ہو یا عمران کی 2 بیساکھیاں ہو۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج سب اپنے انجام کو پختونخوا میں جو دہشت گردوں کا حملہ ہوا جس میں سینکڑوں جانیں چلی گئی، میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں دہشت گردی جیسے بلا سے پاکستان کی جان چھڑا دی تھی، وہ دہشت گردی آج پاکستان میں جس نے کیوں سر اٹھایا؟ خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کا وہ دل ہلا دینے والا واقعہ کیوں ہوا؟ سانحہ پشاور کو الیکشن میں تاخیر کے لیے استعمال کیا گیا۔ دھماکے سے اگلے روز ہی گورنر نے التوا کے لیے خط لکھ دیا۔ حکومت کا اس سال بھی الیکشن کرانے کا پلان نہیں، ان کی کوشش ہے الیکشن تب کرائیں جب PTI ختم ہو جائے۔ عمران خان نے الزامات کی بوچھاڑ کر دی۔ انہوں نے کہا کہ زرداری نے میرے قتل کے لیے دہشت گردوں کے ناراض گروپ کو پیسے دیے۔ قیامت کی نشانی ہے کہ زرداری نے میرے خلاف حتیٰ کہ عزت کا دعویٰ دائر کیا ہے۔ کپتان کے الزامات میں شدت بھی دیکھنے کو ملی۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں دہشت گردی اور مہنگائی کا ذمہ دار میں نہیں ہوں۔ ہمارے دور حکومت میں خیبر پختونخوا میں اتنی دہشت گردی کیوں نہیں ہوئی؟ الیکشنز کی تاریخ سے پہلے سیکیورٹی اداروں اور سیاسی جماعتوں سے مشورہ کیا جائے، گورنر خیبر پختونخوا نے الیکشن کمیشن کے خط کا جواب دے دیا۔ دوسری جانب پنجاب کے گورنر بلیغ الرحمان نے سیکریٹری الیکشن کمیشن، اسپیکر پنجاب اسمبلی اور عثمان بزدار کے خطوط کے جوابات میں صاف کہا ہے کہ موجودہ سیکیورٹی صورتحال میں الیکشنز کے انعقاد کو دیکھنا ہوگا۔
خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال خراب، انتخابات کا شیڈول طے کرنے سے قبل سیکورٹی اداروں سے مشاورت کی جائے۔ گورنر غلام علی کا الیکشن کے انعقاد سے متعلق دو ٹوک جواب۔ صوبے میں انتخابات کی تاریخ کے حوالے سے الیکشن کمیشن کے خط کے جواب میں گورنر غلام علی نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں عام انتخاب کے انعقاد سے قبل امن و امان کی صورتحال کو مد نظر رکھا جائے۔ انتخاب کے انعقاد سے قبل قانون نافذ کرنے والے اداروں کی رائے لی جائے۔ تاریخ دینے سے قبل سیاسی جماعتوں اور دیگر تمام فریقین کو ہی اعتماد میں لیا جانا ضروری۔ ادھر پنجاب کے گورنر نے بھی سیکرٹری الیکشن کمیشن، اسپیکر پنجاب اسمبلی اور عثمان بزدار کے خطوط کا جواب دے دیا۔ جوابی خط میں بلیغ الرحمان نے واضح کیا کہ وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کریں گے۔ موجودہ سیکورٹی صورتحال میں انتخابات کے انعقاد کو دیکھنا ہوگا۔ ڈالر کی قدر گزشتہ روز سے نیچے آنا شروع ہو گئی ہے۔ کاروبار کے آغاز میں امریکی ڈالر مزید سستا ہوا۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 94 پیسے مہنگا 268 روپے 83 پیسے پر بند ہوا۔ 100 انڈیکس میں 53 پوائنٹس کا خسارہ رہا، 40,619 پر بند ہوا۔ مقامی مارکیٹ میں فی تولہ سونا 3500 روپے کے اضافے سے 2,05,000 روپے کا ہو گیا۔ خورشید رحمانی کی رپورٹ۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 94 پیسے مہنگا 268 روپے 83 پیسے پر بند۔ بینکوں کی جانب سے ڈالر 270 روپے میں فروخت کیا گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 273 سے 276 روپے میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے اختتام پر مندی۔ کاروبار کے دوران مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ جاری رہا۔ KSE 100 انڈیکس میں 53 پوائنٹ کا خسارہ 40,619 پر بند ہوا۔ سونے کی قیمت بھی ایک بار پھر بڑھ گئی۔ مقامی مارکیٹ میں فی تولہ سونا 3,500 روپے کے اضافے سے 2,05,000 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت 3,000 روپے کے اضافے کے بعد 1,75,754 روپے ہو گئی۔ انٹرنیشنل مارکیٹ میں فی اون سونا $27 مہنگا ہو کر $1,929 کی سطح پر آ گیا۔ خورشید رحمانی، نیوز کراچی۔ مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے ایک اور بری خبر ہے۔ حکومت نے IMF کے دباؤ پر بجلی 6 روپے 79 پیسے فی یونٹ تک مہنگی کرنے کی تیاری کر لی ہے۔ بجلی کب اور کتنی مہنگی کی جائے گی، اس رپورٹ کے ذریعے جانیے۔ حکومت نے پیٹرول اور LNG کے بعد بجلی مہنگی کرنے کی تیاری کر لی۔ IMF کے ساتھ جاری مذاکرات کے دوسرے دن حکومت نے وفد کو بجلی مہنگی کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے کہ آئندہ 5 ماہ کے دوران بجلی کی قیمتوں میں مرحلہ وار اضافہ کیا جائے گا۔ سرمائی ایڈجسٹمنٹ میں رواں ماہ بجلی 4 روپے 46 پیسے تک مہنگی کی جائے گی۔ فروری میں ٹیرف میں اوسط اضافہ 3 روپے 21 پیسے فی یونٹ بنے گا۔ مارچ میں سرمائی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 69 پیسے مہنگی ہوگی۔ جون میں بجلی کی قیمت میں 1 روپے 64 پیسے اضافہ کیا جائے گا۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ سرکولر ڈیٹ کم کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، جو اس وقت 2253 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے۔ بجلی کی قیمتوں میں اس اضافے سے عوام پر 200 ارب روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ مہنگائی نے غریب آدمی کا جینا پہلے ہی دوبر کر دیا ہے۔ بجلی مہنگی کرنے سے عوام کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ ریاض ٹیم، نیوز اسلام آباد۔ امریکہ کی کئی ریاستیں 3 دن سے شدید سردی کی لپیٹ میں ہے۔ ٹیکساس میں سردی کے باعث درجنوں گرڈ اسٹیشن ٹرپ کر گئے۔ 2.5 لاکھ گھر بجلی سے محروم ہو چکے ہیں۔ مختلف واقعات میں 6 افراد چل بسے۔ منیسوٹا میں درجہ حرارت -35 درجہ سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ امریکہ کی کئی ریاستیں 3 دن سے شدید سردی کی لپیٹ میں ہیں۔ ٹیکساس میں سردی کے باعث درجنوں گرڈ اسٹیشن ٹرپ کر گئے۔ 2.5 لاکھ گھر بجلی سے محروم ہیں۔ مختلف واقعات میں 6 افراد بھی چل بسے۔ منیسوٹا میں درجہ حرارت -35 درجہ سینٹی گریڈ تک گر چکا۔ امریکہ میں شدید سردیوں کے ڈھیرے، ریاست ٹیکساس سب سے زیادہ متاثر۔ لاکھوں گھر اور دفاتر بجلی سے محروم ہو گئے۔ شدید سردی کے باعث گریڈ اسٹیشن ٹرپ کر گئے۔ 2.5 لاکھ گھر اور عمارتیں تاریخی میں ڈوب گئی۔ رن ویز پر برف جمنے سے 1800 پروازیں منسوخ۔ ریاست آرکانساس میں حکام نے ایمرجنسی نافذ کر دی۔ منیسوٹا میں درجہ حرارت -35 ڈگری تک گر گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ایسی شدید سردی میں صرف 10 منٹ کے اندر فراسٹ بائٹ کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ اور اب آپ کو لیے چلیں گے کھیلوں کے میدان میں، جہاں پر شادیوں کا سیزن آن ہے۔ پہلے حارث رؤف کا نکاح ہوا، شان مسعود دلہنیا پیال آئے اور اب شاہین افریدی نکاح کے لیے کراچی پہنچ چکے ہیں۔ دوسری طرف شاداب خان 9 فروری کو بارات لے کر جائیں گے۔ کرکٹ ٹیم کی شادیوں کے سیزن پر شائقین بھی خوش ہو گئے ہیں۔ کھلاڑیوں کو سوشل میڈیا پر مبارکباد دینے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ پاکستانی کرکٹ میں شادیوں کا سیزن آن ہے۔ پہلے حارث رؤف کا نکاح ہوا، شان مسعود دلہنیا بیال آئے اور اب شاہین افریدی نکاح کے لیے کراچی پہنچ چکے ہیں۔ تو دوسری طرف شاداب خان 9 فروری کو بارات لے جائیں گے۔ کرکٹ ٹیم کی شادیوں کے سیزن پر شائقین بھی خوش ہیں۔ کھلاڑیوں کو سوشل میڈیا پر مبارکبادیں دینے کا سلسلہ جاری ہے۔
ये रिपोर्ट देखें। कहीं शहनाइयों की गूंज तो कहीं बैंड बाजा बारात। क्रिकेट सीजन को ब्रेक लगी, शादियों का मौसम जोर पकड़ गया। फास्ट बॉलर हारिस रऊफ ने क्लास फेलो को लाइफ पार्टनर बनाया। निकाह की वीडियो और तस्वीर खूब वायरल हुई। शान मसूद ने भी शादी का लड्डू चख लिया। तकरीब में सरफराज अहमद ने खूब सुर बिखेरे। सदा खुश रहो तुम, दुआ है हमारी। शाहीन आफरीदी और शादाब खान भी नई इनिंग्स के लिए तैयार। शाहीन आफरीदी का निकाह जुमे को होगा। वो शाहिद आफरीदी के जमाई राजा बनेंगे। 9 फरवरी को शादाब खान दुल्हनिया ब्याह लाएंगे। हाल ही में उनका सकलैन मुश्ताक की बेटी से निकाह हुआ है। वर्ल्ड कप में अनफिट शाहीन आफरीदी को खिलाया गया। फास्ट बॉलर मेगा इवेंट के लिए मुकम्मल फिट न थे। पाकिस्तानी स्टार के इंटरव्यू ने भांडा फोड़ दिया। शाहीन आफरीदी कहते हैं कि वर्ल्ड कप में जिस्म साथ नहीं दे रहा था। एक वक्त ऐसा भी आया जब वो इंजरी से तंग आ चुके थे, लेकिन यूट्यूब पर अपनी वीडियोस देखने से नया हौसला मिला।